ईद के रोज एक रोती तड़पती परेशान हाल माँ अपने अहले मोहल्ला के साथ, अपने इलाके के लोगों के साथ अपनी 8 साला मासूम किरण शहजादी को ढूंढ रही होती है। पूरा मोहल्ला भी परेशान होता है। बहुत प्यारी मासूम बच्ची, वो कहाँ चली गई? माँ से पैसे लेकर वो साथ मौजूद दुकान पर जाकर अपने लिए कुछ खाने पीने को लाना चाहती थी, लेकिन वापस नहीं आई। तो माँ तड़प रही थी, परेशान थी। बच्ची को ढूंढा गया, पूरे इलाके में देखा गया, बच्ची कहीं नहीं मिली। और माँ सबके सामने रो रो के निढाल हो रही थी, परेशान हो रही थी कि फिर कहा यह गया कि अब पुलिस से राबिता कर लेना चाहिए। पुलिस से राब्ता किया जाता है, माँ की मुद्दियत में दरखास्त दायर कर ली जाती है। और पुलिस चूँकि ईद के दिन थे तो उस तरह से उतनी तेज़ी से काम नहीं कर पाती, और फिर जब काम करती है तो उस मासूम किरण शहजादी का बेजान जिस्म खेतों में से मिलता है, जिसको देखकर माँ तो अपनी सुध बुध खो बैठती है। नन्ही मासूम बच्ची के जिस्म को वहाँ से DHQ मुंतकिल किया जाता है और ये कहा जाता है कि उसका पोस्टमार्टम कराया जाए ताकि मालूम हो सके कि ये मामला क्या है। ये चीज़ सोशल मीडिया पर आ जाती है, लोग लान तान करते हैं और लोगों के जहन में यही बात होती है, जैसा कि अमूमी तौर पर खबरें सामने आ रही होती हैं कि इस बच्ची के साथ जुल्म और ज़्यादती की गई और उसके बाद इस दरिंदगी के बाद बच्ची की जान लेकर उसको ऐसे फेंक दिया गया। लेकिन पुलिस जब पूछताछ शुरू करती है तो जो हकायक सामने आते हैं और जो चीज़ें हमारे सामने आ चुकी हैं उसको सुनकर आप कांप कर रह जाएंगे। आप सोचेंगे कि क्या ऐसा भी इसी दुनिया में होता है, ऐसे लोग भी इसी दुनिया में बसते हैं। तो जब इसकी माँ से बच्ची के हवाले से पूछताछ की जाती है तो वो मुतजाद किस्म के बयानात दे रही होती है। एक बयान दूसरे से नहीं मिल रहा, दूसरे बयान के बाद वो तीसरा बयान देती है, चौथा बयान देती है। पुलिस को शक गुजरता है कि कोई मामला ऐसा है जिसको माँ छुपा रही है। CDR निकलवाई जाती है इस खातून की, और यहाँ ये मैं आपको बता दूं कि ये खातून तलाक याफ्ता हैं और ये अपनी बच्ची के साथ रह रही थी। मंडी बहाउद्दीन का इलाका मलकवाल और वहाँ पर मुरादवाल में इनका घर मौजूद था। तो मालूम होता है कि किसी एक नंबर पर उनकी बड़ी गुफ्तगू हो रही है, तवातुर से गुफ्तगू हो रही है। जब उन शख्स से भी राबिता किया जाता है तो वो बताते हैं कि जी हम एक दूसरे से बातचीत करते हैं, हम शादी करने का इरादा रखते हैं। और जब मज़ीद इन्वेस्टिगेट किया जाता है तो वो साहब ये बताते हैं कि उन्होंने एक शर्त रखी थी शादी के लिए। वो शर्त ये थी कि वो इस खातून से तो शादी कर लेंगे जिसका नाम अलमास बेगम है, लेकिन बच्ची को नहीं रख सकते, तो बच्ची को कोई इंतज़ाम किया जाए। तो फिर वालदा से जब सख्ती से पूछताछ की जाती है तो वो ये बताती है, सगी माँ ये बताती है कि मैंने खुद अपने हाथों अपनी नन्ही मासूम बच्ची की जान ले ली, सिर्फ इसलिए कि वो शादी कर सके। अब इंसानी जहन ये मानने को तैयार नहीं होगा। कोई माँ ये तसव्वुर ही नहीं कर सकती कि वो अपने बच्चे को हल्की सी चोट भी पहुंचाए, उस पर तशद्दुद भी करे, ज़दोकोब भी करे, वजह ये कि उसकी जान ही ले। वो बताती है कि मैंने बच्ची के सर पर डंडा मारा था और वही जख्म जानलेवा साबित हुआ और बच्ची का खून रिश्ता रहा, यहाँ तक कि उसकी जान चली गई। और उसके बाद ये खातून उस बच्ची के बेजान जिस्म को अपनी नन्ही मासूम सगी बेटी जिसकी उम्र सिर्फ 8 साल थी उसको खेतों में फेंकाई। और उसके बाद ये तमाम ड्रामा रचाया कि वो अपने रिश्तेदारों के घर पे जब थी उस दौरान इसने ये सब किया कि अहले मोहल्ला और इलाके के लोग, गाँव के लोग सब देखें कि कितना तड़प रही हूँ, तकलीफ में हूँ, बच्ची को खो के मेरी ज़िंदगी कैसी अजीरन हो गई है। और फिर अपनी ही मुद्दियत में FIR करवाई, लेकिन उसको ये मालूम नहीं था शायद, या वो भूल गई थी कि मासूम खून रायगा नहीं जाता। अब यहाँ एक लम्हे को सोचिए कि अगर इन खातून को कहीं शादी करनी भी थी और उस शख्स ने भी इस बच्ची को बोझ जाना, तो इनकी तो सगी औलाद थी, इस बच्ची को किसी को दिया जा सकता। बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो बच्चों को पाल लेते हैं। चले आप किसी को देना नहीं चाहती थी, अपनी माँ को, उसके दादा दादी को, उसके बाप को ही बच्ची वापस कर देती ना, वो पाल लेता, उस बच्ची नन्ही मासूम की जान ना जाती। पता नहीं वो किस तकलीफ अजियत में बहते खून में तड़पती रही होगी। और इस औरत को शर्म नहीं आई, गैरत नहीं आई। ये माँ के नाम पर धब्बा है, ये धरती का बोझ है ऐसे लोग कि उसने बच्ची की जान जाते हुए देखा और फिर उसको बेदर्दी से फेंका और उसके बाद ये ड्रामा रचा। किसी शेल्टर होम को दे दी। ईदी सेंटर्स मौजूद हैं जहाँ पे वो लोग जिनको बच्चियों की पैदाइश ही गवारा नहीं, उनको झूले में डाल जाते हैं, या
ایسے بچے جن کو کوئی رکھنا نہیں چاہتا جھولے میں ڈال دیتے ہیں، نام بھی اسی کا اعراض میں رہتا ہے، پتہ ہی نہیں چلتا وہ کس کی اولاد ہیں، وہ پل جاتے ہیں، بڑے ہو جاتے ہیں۔ آپ نے اس ننھی معصوم بچی سے زندگی کا حق ہی چھین لیا، اور کس طرح سے اب آپ کا گھناؤنا کردار سامنے آیا، اور اب کیا وہ سمجھتی ہیں کہ جو شخص شادی کرنا چاہ رہا تھا وہ ان سے شادی کر لے گا، یا وہ اپنی زندگی سکون سے، آرام سے، اطمینان سے گزار لیں گی؟ یہ کیسی ذہنیت ہے، کچھ سمجھ نہیں آتا۔ کہیں پر بچی کو باپ مار دیتا ہے، کہیں پر ماں مار رہی ہے، کبھی کوئی چیز آڑے آ جاتی ہے، کبھی کوئی الزام لگا کر کہیں غیرت کے نام پر بچیوں کو مارا جاتا ہے۔ تو زمانہ جاہلیت کے کیا رونے روئے ہم، ہمارے آج کے دور میں 2025 میں یہ سب کچھ ہوتا ہے، اور یہیں بیٹھ کے رپورٹ کر رہی ہوتی ہوں، اور دوسرے دن میں ایسی خبریں، اور دل ایسا جلتا ہے، ایسا بوجھل ہوتا ہے، ایسا تکلیف میں آتا ہے کہ وہ بیان نہیں کیا جا سکتا کہ ہم سب سے زیادہ قابل اعتبار رشتہ اور بے لوث محبت کرنے والی ذات ماں کی سمجھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے بعد جس نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا، بنایا، جو ہم مخلوق کا خالق ہے، تو ماں یہ سب کرے گی تو اعتبار کس پہ؟ یہ جو اس معاشرے میں ہو رہا ہے، سمجھ سے ہم قاصر ہیں کہ لوگوں کے ساتھ ہو کیا رہا ہے، کیسے کسی کی جان لینا اور اپنی سگی اولاد کی جان لینا بہت آسان ہو گیا ہے۔ اب اس پر پولیس آگے انویسٹیگیشن بھی کر رہی ہے، اہل محلہ اور اہل علاقہ بھی اس وقت بہت پریشان ہے، اور غم و غصہ بھی پایا جاتا ہے کہ اس عورت نے، اس الماس بیوی نے کیا کیا، لیکن اب اس کا حل کیا ہوگا آگے؟ یہاں پر پولیس یہ بھی کہہ رہی ہے کہ یہ ایک سے زائد لوگوں کا کام لگتا ہے، کیونکہ بچی جب پوسٹ مارٹم کے لیے اس کو لے کر گئے تو اس سے پہلے میڈیکل ہوتا ہے، اس میں اس کے سر پر چوٹ بھی دیکھی جا سکتی ہے کہ چوٹ لگنے سے ہی اس کی جان گئی ہوگی۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ بچی کو مارا ماں نے ہوگا، لیکن وہاں سے بچی کو کھیتوں تک لے جانا اور وہاں پھینکنا، اس میں شاید کچھ اور لوگ بھی ملوث ہوں گے۔ وہ حقیقت بھی سامنے آ جائے گی، لیکن یہ معاشرہ کس نہج پہ جا رہا ہے، کس طرف جا رہا ہے، کچھ نہیں پتا۔ نوٹس بھی لے لیا گیا، اس کا کیس ریزالو بھی ہو جائے گا، سب ہو جائے گا، لیکن جو ننھی معصوم جان چلی گی وہ واپس نہیں۔ تو جان لینا اتنا آسان ہو گیا ہے، جان کی قیمت بالکل نہ ہونے کے برابر ہو گئی ہے۔ یہ سوچ کے راتوں کی نیند اڑ جاتی ہے، اور انسان سوچتا ہے کہ ہم سے بہتر تو شاید درندے ہی ہیں کہ وہ اپنی نسل پر ظلم نہیں کرتے، ان کو چھوڑ دیتے ہیں، اور ہم یہاں اپنی پیاری اولاد کیے جانے لگے۔ اللہ تعالیٰ اس ننھی معصوم بچی کو بھی انصاف دلائے، اور یہ الماس بیگم، اس جیسے جو دوسرے کردار ہیں یا کسی کی جو بھی جان لیتے ہیں، ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہی انصاف کرے، کیونکہ یہاں پر تو انصاف میں تاخیر ہو رہی ہے، جو بہت ہی تکلیف دہ، اذیت ناک اور جان لیوا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کر سکتے ہیں، دعا کیجیے گا، آپ کی ایک دوسرے کے لیے بھی دعا کیجیے گا، اپنے بچوں کے لیے، اپنے ملک کے لیے دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ ہی ہماری حفاظت کرے۔ اجازت دیجیے، اللہ۔